बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़ातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। इलेक्शन हो चुका, रिज़ल्ट आ चुके, कुछ खुश हैं कुछ दुखी हैं। मैं आपको दो बातें बताना चाह रहा हूँ। एक तो ये कि इस दफ़ा पहली बार हुआ कि मेरी बेटी का वोट बना, तो हम तीनों वोट डालने गए और सुबह सुबह गए। अभी तक वो उस पोलिंग बूथ पे लोग नहीं आए हुए थे, तो बिल्कुल इब्तदाई वोट हमारे थे। दूसरी बात ये कि पिछले मेरा ख्याल है कोई 20 घंटे मैंने जियो देखा इस इलेक्शन की पूरी ट्रांसमिशन, और इलेक्शन का रिज़ल्ट आते बदलते जाते जो असल चीज़ मेरे दिल में आ रही थी कि मैं आपसे शेयर करूं। जो लोग सामने बैठे होते हैं, हमें पसंद हो या ना पसंद हो, एक तो फैक्ट्स होते हैं, एक हमारे तासुबात होते हैं। तो हर आदमी जो बोल रहा होता है उसके पर्सनल तासुबात भी होते हैं, ग्रजेस भी होते हैं और उसके महबूब भी होते हैं। ये सुनने वाले को है कि वो चीज़ों को कैसे आइडेंटिफाई करे कि इसमें तासुब बोल रहा है, इसमें एंगलिंग हो रही है। बहुत सी खबरें जब आती हैं तो खबर कहीं पीछे रह जाती, एंगल आगे चला जाता है। यानी एंगल हमेशा एक नाइंसाफ़ी होती है, वो नहीं करनी चाहिए। और जब आपने खबर देनी है तो खबर दें, जब तबसरा करना तो साथ में कहना चाहिए कि मेरी राय है। लेकिन जब आप उसको मेरी राय को फैक्ट्स के साथ मिक्स करके देते हैं तो लोग कंफ्यूज होते हैं। जो ट्रेनिंग हम सब की होने वाली है वो ये कि हमारा वोट अलिफ के लिए हो, बे के लिए हो, बाकी लोगों का भी उतना ही हक है। और हर इलेक्शन में वेव चलती है, किसी एक ज़िले में, किसी एक डिवीज़न में, किसी एक सूबे में, तो उसको नाइंसाफ़ी पे मबनी नहीं कहा जाता। अब जैसे वेव चली केपी के में, वहाँ सब आज़ाद जीत गए। वेव चली पीपल्स पार्टी के जो सिंध में, तो 1-1 लाख वोट लोग वोट डालने आते हैं। अब शहर में इस तरह की वेवें आमतौर पर नहीं होती, यहाँ शोर शराबा ज़्यादा होता है और लोग एक दूसरे डिस्कस नहीं करते। जो पेरीफ्री में ये डिस्कशंस बहुत होती हैं। रिज़ल्ट जो भी हो, उस वक्त एक दूसरे को गालियां देने की बजाय खुले दिल से कबूल करना चाहिए। अभी कुछ देर पहले एक साहब जो लाहौर से जीते हैं, उन्हें जियो वालों ने कहा कि आपको आपके मुखालिफ ने मुबारकबाद दी, तो उसने कहा हाँ दी है, रात को क्यों नहीं दी, सुबह क्यों दी। मतलब व्हाट द हेल, जब किसी ने मुबारकबाद दी है तो उसको खुशदिली से लेना चाहिए। लेकिन जब आपके अंदर इस तरह के तासुबात होते हैं तो फिर आपको फॉलो करने वालों के अंदर भी दुनिया नफ़रत के साथ नहीं चल सकती। दुनिया हर लम्हे आग पे बैठ के भी नहीं चल सकती। अभी इलेक्शन है एक दिन का, 5 साल बाद ये दोबारा होना है और होना चाहिए। बाकी दिनों में आपका काम था वोट देना, दे दिया। अब बाकी डिस्कस करना बंद कर देना चाहिए। जो जीतेगा उसको वहाँ हलफ भी उठाना है, पार्टी में जाना है, जो पार्टी तय करेगी वज़ीर आला किसने बनना है, वज़ीर आज़म किसने बनना है। ये अब इतने सारे लोगों ने उनको काम दे दिया कि मियाँ तुम संभालो, हमें अपने काम करने दो। मगर हमारे यहाँ इतनी ख़राब बात है कि हर बंदा उनके बिहाफ पे खुद डिस्कशन में लग जाता है और फिर आपस में लड़ते हैं, एक दूसरे के सर फाड़ते हैं, बाज़ दफ़ा गोलियाँ चलाते हैं। ये अच्छा नहीं है, न सिर्फ पॉलिटिक्स में, इसी तौर पे घर में, घरों में ख़वातीन बाज़ बातों को, वाक़यात को, हादसात को, यानी एक दफ़ा हो गया तो बाबा छोड़ दो ना, उसको नहीं छोड़ते, फिर वो लटकते जाते हैं, बढ़ते जाते हैं। आज जो हमने सवाल मुंतखब किया है या आलिया का है, वो कहती हैं कि जो शौहर बीवी से नाराज़ हो और 2 महीने गुजर जाए, बीवी क्या करे, जबकि बीवी को पता भी हो कि शौहर उसका इंतज़ार कर रहा है कि उसके पास आए। दिल तो करे बीवी का शौहर के पास जाने को, मगर मना करे तो क्या करना चाहिए। फिर उन्होंने वजाहत भी कि जो शौहर बीवी से नाराज़ हो, ज़ाहिर है वो तो नहीं मनाएगा और ना उसके पास आएगा। इससे पहले कि इस सवाल को हम एड्रेस करें, नेड ने कहा है कि सर मियाँ बीवी की लड़ाई हो गई हो तो आप तो कहेंगे बीवी पहल करे,
ہر دفعہ بیوی ہی کیوں پہل کرے؟ سوال دونوں ملتے جلتے ہیں، دونوں کی ٹون کا فرق ہے، پر دونوں کی ٹون میں جو چیز کامن ہے وہ انا ہے۔ ایک ہوتی ہے خودداری، وہ اور چیز ہے، ایک ہوتی ہے انا جس کو ہم کہتے ہیں نا جھوٹی انا۔ یہ رشتوں کو، تعلق کو برباد کر کے رکھ دیتی ہے۔ اب ان دونوں سوالوں کے بعد جو میں نے سوچا میں آپ سے وہ لگاؤں شیئر کرنے کہ دو آپشن ہیں۔ اگر آپ نے ناراض رہنا ہے اور انا کو پوجنا ہے تو بسم اللہ، صبح گاڑی پکڑیے، اینڈرائڈ لیجئے میاں سے کہ یہ مجھے گھر چھوڑ آئے، اور اس کے بعد گھر والوں کو جا کے بتائیے، پھر پہلے خود روئیے پھر گھر والوں کو رلائیے۔ یہ ایک پیٹرن ہے۔ دوسرا کہ جب میاں لیٹ جائے تو چپکے سے جا کے اس کے لاف میں گھس جائیے، اس کا ہاتھ پکڑیے، ہاتھ پہ بوسہ دیجئے اور اس سے چمٹ جائیے۔ کتنی جو غصہ ناراضی رہی ہوتی ہے اس ایک لمس کے بعد، ٹچ کے بعد وہ ختم ہو جاتی ہے۔ اگر وہ ایسے ایسے بھی کرے تو آپ کے ہاتھ چاہے اتنے اتنے ہو، اس کو تھام لیجئے، اور اس کے بعد جب بھی بیچ میں انا آئے گی تو دوری آئے گی۔ جب بھی بیچ میں انا آئے گی تو جو انا کی سواری ہے، سواری بادے بہاری، اس پہ شیطان بیٹھ کے آتا ہے، بندہ نہیں بیٹھنے دیتا وہ، چونکہ انا ہوتی اتنی سی ہے، ہوتے ہوتے اتنی۔ وائی می؟ خوشی کس کو چاہیے؟ سکھ کس کو چاہیے؟ محبت کس کو چاہیے؟ عزت جس کو چاہیے، انا کو وہ چھوڑے گا۔ پچھلے دنوں ہمارے بہت ہی پیارے دوست ڈاکٹر عاصم اسد امریکہ سے آئے ہوئے تھے۔ اچھا، ایک ان کی بات نے مجھے بالکل لوٹ لیا۔ انہوں نے کہا کہ جب کبھی میرے اور میری بیوی کے درمیان اختلاف ہوتا تھا تو ہم دونوں نے یہ طے کیا ہوا تھا۔ اچھا، ڈاکٹر عاصم اسد کون ہیں؟ یہ لاہور جمیت کے ناظم تھے، جمیت کی مرکزی شورا کے رکن تھے، بہت ووکل، اونچی ان کی آواز ہے، بڑے دوستدار، زور سے بولنے والے، اور یعنی لیڈر ٹائپ آدمی، پر اندر سے اللہ کو ماننے والے۔ بیوی ان کی امریکی۔ اب ان دونوں نے طے کیا کیا کہ دیکھو جب بھی ہم کبھی آپس میں لڑیں گے تو سوری کر لیا کریں گے، اور اگر ہمیں لگے کہ مسئلہ زیادہ ہے تو پھر ہم اس پہ بحث نہیں کریں گے، اللہ اور رسول کو ثالث بنا لیں گے۔ جس کی غلطی ہوئی اگر اللہ اور رسول نے اس پہ بتایا ہوا ہے کہ یہ کرنا یہ نہیں کرنا، تو دوسرا پیچھے ہٹ جائے گا، سوری کر لے گا۔ اب اس بات کو 32 برس گزر گئے ہیں، اور ان کی زندگی اتنی سموتھ اور شاندار، اللہ نے ان کو 6 اولادوں سے نوازا۔ ایک کامیاب بزنس مین ہے، بہترین ڈاکٹر ہیں، اور اپنے پرانے تعلق کو اور رشتوں کو بھی نبھاتے ہیں۔ خود انہوں نے ایک جوائنٹ فیملی بڑی، اپنے سارے بھائیوں کو وہاں بلایا، ایون بہن کو بلایا، ان کی بہن یہاں ایم این اے تھی، تو اب وہ سب وہاں بزنس کرتے ہیں، اپنی اپنی ان کی شاپس ہیں، اور ایک بڑا اس کا جو ہیڈ آفس ہے وہ بہن سنبھالتی ہیں، ان کے میاں کچھ اور سنبھالتے ہیں، یعنی اتنے ایمیکیبلی۔ اور اس بیچ میں انہوں نے اپنی بیوی کے ساتھ اور اپنے بچوں کے ساتھ اتنی خوبصورتی سے تعلق بنایا۔ انا تو ہر جگہ ہوتی ہے لوگوں کے بیچ میں، پر اگر یہ آپ کی خوشی کو اغوا کر کے لے جائے اور ذبح کر دے تو آپ سوچئے پھر آپ کو عقل مند کون کہے گا۔ تو ان دونوں سوال کرنے والی بیویوں سے میری گزارش تو یہ ہے کہ جب کبھی میاں بیوی کے ساتھ باہم ناراضی ہو تو میاں اگر دل بڑا کر لے تو بہت اچھا ہے، دیٹس ٹو گڈ، یہ میاں کوئی واجب ہے۔ لیکن عورتیں تھوڑی نادان ہوتی ہیں، چاہتی ہیں کہ بے شک غلطی ہماری ہے لیکن میاں ذرا پیش قدمی کرے، پیش قدمی مطلب پہل کر لے اور انہیں گلے سے لگا لے، کوئی پیار سے کہہ دے تو غلطی ایسے۔ بعض ایسی ہیں ڈھیٹ ہڈی، وہ نہیں مانتی، تو ویسے اس طرح کے کیسز میں تو میرا من بھی ہوتا ہے کہ میاں سے کہوں کہ تو منہ نہ لگا، اس کو ذرا ایسے مزہ چکھنے دو، اگنور کرنے دو۔ لیکن ان رشتوں کو پیار سے جذب کرنا چاہیے، ایبزارب کرنا چاہیے، پھر اس میں لذت بھی زیادہ ہے، خوشی بھی زیادہ ہے۔ میں آپ کو یقین دلاؤں کہ اللہ کی اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خیر و برکت بھی زیادہ ہوتی۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت۔ السلام علیکم۔